बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ शेयर करने लगे हैं जनाब की ज़ल्म खलीलज़ाद और इमरान खान का आपस में क्या ताल्लुक़ है और ज़ल्म खलीलज़ाद साहब पाकिस्तान से क्या अपनी मुखालफत का बदला लेना चाहते हैं, क्या उनकी पीछे मकसद क्या और उनकी क्या मुखालफत है, ये सारा कुछ आपके साथ तफसीलन शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले बात होगी कि ज़ल्म खलीलज़ाद साहब ख़ुद कौन हैं। ज़ल्म खलीलज़ाद साहब जनाब एक अफ़गानी हैं, 1952 में मज़ार शरीफ में पैदा हुए और कोई आम घराने में नहीं बल्कि एक फ्यूडलिस्ट घराने में बहुत बड़े ख़ानदान में पैदा हुए। ज़ल्म खलीलज़ाद का वालिद जो है वो ख़ुद एक बहुत बड़ा फ्यूडलिस्ट है और ज़ल्म खलीलज़ाद साहब अपने हाई स्कूल के ज़माने में ही अमेरिकन शिफ्ट हो गए थे। वहाँ उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। यूनिवर्सिटी लेवल की जो एजुकेशन है वो बैरूत लेबनान यूनिवर्सिटी से जो है मुकम्मल की। इसके बाद मोहतरम 1972 से 1979 तक जो है अमेरिका में रहे और अमेरिका में मुख्तलिफ जो ओहदे हैं उन पे काम करते रहे। और इसके साथ साथ जनाब इसी दौरान एक तहरीक चली थी जिसने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। वो तहरीक थी जनाब पख्तूनिस्तान नाम की तहरीक थी। उस पर आगे बात करते हैं, लेकिन इस तहरीक में जो सबसे मेन किरदार और प्रोपेगेंडा किया गया था आलमी मीडिया पे या आलमी बिरादरी में प्रोपेगेंडा करने वाला शख्स यही ज़ल्म खलीलज़ाद था। खैर, जब अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन दाखिल हुई, मास्को काबल में आई, तो जनाब मास्को के दाखिल होने के बाद ये मोहतरम कोलंबिया में की यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस के एक प्रोफेसर असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर खिदमत सर अंजाम दे रहे थे और 1984 से 1988 तक ये मोहतरम यानी कि ज़ल्म खलीलज़ाद साहब मुजाहिदीन के लिए अमेरिका में सबसे सरगर्म कारकुन थे और अमेरिकन और मुजाहिदीन के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करते रहे। और जनाब जिस वक्त काबल के अंदर डॉक्टर नजीब को घसीटा जा रहा था, उनके साथ बेईमाना तशद्दुद किया गया और उनको कत्ल किया गया, उस वक्त ये मोहतरम बिल्कुल खामोश रहे। हालांकि ये भी एक पख्तून थे, वो भी एक पख्तून था, लेकिन ये अपने पश्तून भाई के लिए नहीं बोले, ये खामोश रहे, इनकी ज़बान पे ताले पड़े रहे। हालांकि ये जिस वक्त जिस पोजीशन पे थे या अमेरिका में अगर डॉक्टर नजीब के लिए तहरीक चलाते तो ये भाई साहब एक मजबूत ना सिर्फ तहरीक चला सकते थे बल्कि डॉक्टर नजीब को साथ वो कुछ ना होता जो कि उनके साथ किया गया। बहरहाल ये खामोश रहे। इसके बाद जनाब मोहतरम रिपब्लिकन पार्टी के साथ अपनी यानी कि एजुकेशन की या सरकारी मुलाजमत के बाद रिपब्लिकन पार्टी का हिस्सा है। और चूँकि हम सब जानते हैं रिपब्लिकन पार्टी जो है वो फ्यूडलिस्टों की तंजीम है, उसमें अमेरिका में ज़्यादातर फ्यूडलिस्ट है लोग रिपब्लिकन पार्टी के हिस्सेदार हैं या बहुत बड़े बड़े सरमायादार रिपब्लिकन पार्टी का साथ काम कर रहे हैं। तो ये भी रिपब्लिकन पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। और इसके अलावा मोहतरम ने जब अफ़गानिस्तान में अमेरिका दाखिल हुआ तो वहाँ पे एम्बेसडर के तौर पे काम करते रहे। फिर ये इराक़ में काम करते रहे और फिर बराह रास्त ये जॉर्ज डब्ल्यू बुश के साथ भी काम करते रहे 2007 से 2009 तक गालबन। और फिर 2018 से 2021 तक जो यहाँ पे अमन मुज़ाकरात हुए अफ़गानिस्तान में या जो कुछ भी हुआ, जो मामला चला, ये उस मामले में अहम किरदार अदा करने वाले अशख़ास में से थे। और इसी दौरान यही वो वक्त था जनाब कि ये ज़ल्म खलीलज़ाद साहब इमरान खान के नज़दीक आए और इमरान खान और इनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग बढ़ी। ज़ल्म खलीलज़ाद चूँकि एक पश्तून है और इससे पहले इनका जो बैकग्राउंड है आपके साथ शेयर कर चुके हैं कि जनाब ने हर सूरत अमेरिका ही की खिदमत की, ना आपने पश्तूनों की कभी खिदमत की, ना आपने वतन की कभी खिदमत की, हर जगह हर वक्त अमेरिका की खिदमत की। चूँकि अमेरिकन ये इनके पास जो है अमेरिकन शहरी हैं, अमेरिकन सिटीज़न वोमेन से इन्होंने शादी भी की हुई है, तो
اس حوالے سے یہ لازم ہے کہ ان کو جو ہے امریکہ کا وفادار ہونا چاہیے. بہرحال یہ وفاداری میں بہت آگے تک گئے اور اتنے آگے تک گئے ہوئے ہیں کہ بھائی انہوں نے مسلمانوں کو جہاں بھی ان کو موقع ملا انہوں نے خوب رگڑوایا امریکہ سے. اب جناب جب یہ پاکستان کے قریب آ رہے تھے، عمران خان صاحب کے قریب آ رہے تھے، چونکہ ان کا اپنا ایک مائنڈ سیٹ تھا کہ بھائی طالبان یہاں پہ اقتدار میں آئیں گے. سب کو پتہ تھا جس طرح امریکہ اسلحہ چھوڑ کر جا رہا تھا یا جو کچھ چھوڑ کر جا رہا تھا، وہ بظاہر تو یہی لگ رہا تھا کہ بھائی افغان جو لوگ ہیں یا افغان آرمی ہے یا افغان پولیس ہے ان کے لیے چھوڑ کر جا رہے ہیں، افغان آفیشل کے لیے یہ اسلحہ چھوڑ کر جا رہے ہیں. لیکن حقیقتاً یہ نہیں تھا، کیونکہ امریکہ کو یہ اچھی طرح علم تھا کہ جو ہی وہ نکلیں گے اس کے بعد طالبان ایک کنٹرول سنبھال لے گا. کیونکہ اس سے پہلے بہت پہلے افغانستان میں کام کرنے والے یا افغان جو پولیٹیکل لوگ تھے وہ بار بار انتباہ کر چکے تھے کہ بھائی طالبان واپس آ رہے ہیں. 2015 14 اور 2018 سے تو واضح طور پر کابل میں طالبان دیکھے جا رہے تھے. یہ افغان سٹیزن کہتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا بھائی، افغان سٹیزن کہتے ہیں. تو وہاں بھائی طالبان اپنا قدم جما رہے تھے، ان کو کھلی چھٹی دے دی گئی تھی کہ وہ عام گھوم پھر سکتے ہیں. تو لازم بات ہے کچھ بیک گراؤنڈ میں معاملات چل رہے تھے تو بھائی یہی معاملات طے کروا رہا تھا. اب اس صاحب کا یہ پروگرام تھا کہ بھائی جو ہے نا طالبان کہ یہ چونکہ قریب تھا یہ سارا معاملہ ہینڈل کر رہا تھا، تو یہ اس بندے نے وہاں پہ طالبان کو بھی بھائی اپنی انگلی کے جو ہے نا اشاروں پہ لے آیا تھا کہ آپ نے کنٹرول سنبھالنے کے بعد. تو بھائی صاحب اس بندے کا پروگرام یہ تھا کہ اب اس نے بدلہ لینا تھا. وہ بدلہ اب کس کے ذریعے؟ ادھر افغانستان میں طالبان کے ساتھ بیٹھ کر، ادھر پاکستان میں عمران خان کے ساتھ جو ہے بیٹھ کر یہ بدلہ لینا تھا. وہ بدلہ یہ تھا جناب کہ 70 کی دہائی میں ایک تحریک چلی تھی جس کو پختونستان کی تحریک کہا جاتا ہے، جو کہ جس میں بہت سے لوگ ملوث تھے، حتیٰ کہ USSR بھی اس میں شامل تھی. اس تحریک کو کچلنے کے لیے، چونکہ یہ تحریک پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ تھی، پاکستان کی سرحدوں پہ بھی اس نے معاملات گڑبڑ کر دیے تھے، تو بھائی اس تحریک کو کچلنے کے لیے بھٹو نے، ذوالفقار علی بھٹو نے ایک آپریشن کیا تھا. اور یہ چونکہ میں آپ سے آلریڈی ذکر کر چکا کہ یہ اس تحریک کے سرکردہ جو گماشتے تھے یا سرکردہ جو پروپیگنڈا کرنے والے لوگ تھے، یہی وہ شخص ان میں بھی شامل تھا. تو جناب اس شخص نے اسی کا بدلہ لینے کے لیے یہ سارا معاملہ کیا ہوا ہے. اب چونکہ یہ جانتا ہے کہ ملک کے حالات جس طرح غیر مستحکم ہیں، سیاسی عدم استحکام سے پاکستان دو چار ہے، تو یہ ہر ممکن عمران خان کی ہیلپ کرنے کو تیار ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کی وہ ہیلپ کرے گا معاملہ مزید بگڑے گا، اور اس طرح اس کی وہ تمام مخالفتیں یا وہ عزائم جو کہ ماضی میں پورے نہیں ہوئے تھے اب پورے ہو جائیں گے. تو بھائی یہ ساری کہانی اسی لیے چلا رہا ہے. اس کے علاوہ نہ اس کو اپنے وطن سے کوئی محبت رہی ہے، نہ اپنے جو ہے لوگوں سے کبھی محبت رہی ہے، اور نہ ہی اب اس کو عمران خان سے کوئی خاصی دلچسپی ہے. بس اس کو اپنے عزائم ہی سے دلچسپی ہے، جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں. ویورز ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.